बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अल्लाहुम्मा सल्लि अला मुहम्मद व अला आलि मुहम्मद व बारिक वसल्लम। सामिन कराम, रूहानियत बंदे पर अल्लाह ताला का वो इनाम है कि जिसका कायनात में कोई निहमुल बदल नहीं। इसी रूहानियत के मुतल्लिक़ अल्लामा मोहम्मद इकबाल फरमाते हैं, खुदी को कर बुलंद इतना कि खुदा बंदे से खुद पूछे, बता तेरी रज़ा क्या है। जब रूहानियत अरूज पर हो तो बंदे से हर चीज़ पूछी जाती है। उसका कौल व फ़ेल तकदीर बन जाता है। उसके अल्फाज से, कमान से निकले हुए तीर भी जो है वो वापस लौट आते हैं। रूहानियत से ही बंदा अल्लाह की पहचान हासिल करके खुदा के करीब होता है। रब की कुर्बत का मेयार बंदे की रूह पर है। रूह में जितनी रूहानियत और नूरानियत होगी वो इतना ही खुदा के नज़दीक होगा। ताहमी तो राह सलूक में हर बंदे की यही कोशिश होती है कि मेरी रूह बेदार हो, उसमें रूहानियत हो। और हम रूहानियत के लिए जो है वो मुख्तलिफ़ आमाल भी करते हैं, ज़िक्र अस्कार भी करते हैं, रियाज़त और मुजाहिदे भी करते हैं। लेकिन याद रहे कि कुछ चीज़ें जिन्हें आप गलतियां कह सकते हैं वो हमारी ज़िंदगी में कॉमन थिंग्स होती हैं, वो भी हमसे सरज़द होती रहती हैं। हत्ता कि ये वो गलतियां होती हैं जिनकी वजह से हमारे पास जो रूहानियत होती है वो छीन ली जाती है, चली जाती है। आज की इस वीडियो में हम 3 जो है वो गलतियां डिस्कस करेंगे कि जिनकी वजह से हम रूहानियत से महरूम हो जाते हैं, रूहानियत हमसे जो है वो छीन ली जाती है। वो कौन सी 3 गलतियां हैं? सामिन कराम, पहली जो गलती है वो शिकवा है। हज़रत वासिफ़ अली वासिफ़ रहमतुल्लाह अलैह फरमाया करते थे, दुनिया जिस मकाम को शिकवा समझती है दर हकीकत वो मकाम शुक्र होता है। ये एक अनमोल नुक्ता है कि हम अक्सर उस चीज़ का शिकवा करते हैं जिसका होना ही दरअसल हमारे लिए नेमत होता है। हम जिसे बोझ समझते हैं वही रब की अता होती है। किराए की मकान की तंगी पर शिकवा है। ज़रा सोचिए, अगर ये छत ही न होती, रिश्तों में इख्तलाफ पर दिल उदास है। अगर वो रिश्ते ही न होते तो फिर पुरानी गाड़ी पर शिकवा है। अगर गाड़ी ही न होती तो फिर औलाद की ज़िद और नाफरमानी पर शिकवा है। लेकिन कभी सोचा है कि अगर औलाद ही न होती तो फिर क्या बनता? मियाँ बीवी के दरमियान झगड़े, अगर वो शरीके हयात ही न होते तो फिर नौकरी से थकन, अगर रोज़ी का जो ज़रिया है जिस पे आपको शिकवा है कि नौकरी ने थका दिया, वो ही ना होती तो फिर टांग के दर्द से बेचैनी है। लेकिन अगर टांग ही ना होती तो फिर क्या करते? हकीकत ये है कि हम अक्सर वजूद की शिकायत करते हैं, अदम की नहीं। जो चीज़ हमारे पास मौजूद हैं हम उनका शुक्र अदा करने की बजाय उनसे शिकवा करने लगते हैं। वो शख्स अल्लाह वाला नहीं हो सकता जो शिकवा करे। अगर वो अल्लाह वाला था भी, उसके पास रूहानियत थी भी तो छीन ली जाएगी। तकलीफ़ जो है वो उसने अपने मुकर्रबों के लिए रखी होती है ताकि वो ज़रा और करीब हो जाए। बात ताल्लुक़ की है ना, और ताल्लुक़ में जो है वो सितम और करम एक ही शय होती हैं। बात समझ आई? ताल्लुक़ हो तो सितम और करम ही शय का नाम है, और अगर ताल्लुक़ ना हो तो करम भी जो है वो आपको सितम लगेगा। अल्लाह का बंदा वो है कि जो इब्तला में हो, आसूदगी में हो, कुछ भी हो, उसकी एक ही आरज़ू होती है कि मैं अल्लाह के करीब चला जाऊं। तो वो अपने दिल के करीब कर लेता है। जो अल्लाह का बंदा बनना चाहे वो दिल से शिकवा निकाल दे, आज़ाद हो जाए, शिकायत निकाल दे, तकाज़ा निकाल दे, अपने सारे प्रोग्राम निकाल दे, और वो जानता है इन्ना लिल्लाहि व इन्ना इलैहि राजिऊन, हम उसकी तरफ हमेशा रजू करने वाले हैं, उसी की तरफ जो है वो लौट कर जाने वाले हैं। करबला के मैदान में हज़रत इमाम हुसैन कह सकते थे कि या अल्लाह, इस्लाम की वजह से आपने हमारा क्या हाल कर दिया, हमारा कुछ बचा भी नहीं है। शिकवा कर सकते थे ना, मगर नहीं किया।
مقام شکوہ کو آپ نے مقام شکر بنا دیا۔ پھر ہوا کیا؟ پھر اللہ نے بھی انہیں روحانیت کا مرکز بنا دیا۔ اب وہی پوری کائنات میں جو ہے وہ روحانیت بانٹ رہے ہیں، ولایتیں جو ہے وہ بانٹ رہے ہیں۔ دوسری چیز جس سے جو ہے وہ روحانیت چھین لی جاتی ہے وہ ہے ایک مرتبہ جو ہے نا، ایک بڑے اللہ والے تھے، بڑے ولی تھے، تو ایک اور درویش جو ہے وہ جا رہا تھا، تو راستے میں کیا دیکھتا ہے کہ وہ جو اللہ والا تھا، ولی تھا، دوسرا اس کا دوست، اس کو جو ہے 4-5 لوگوں نے پکڑا ہوا ہے اور وہ زمین پہ اس کو گھسیٹ رہے ہیں۔ گھسیٹتے گھسیٹتے اس کے جسم سے جو ہے وہ خون بھی بہہ رہا ہے، اس کو لکڑیاں لگ رہی ہیں، کانٹے چبھ رہے ہیں، زخم ہو رہے ہیں۔ تو اس نے آواز ماری ان لوگوں کے ٹھہرو۔ تو اس شخص سے پوچھا، بزرگ سے، کہ یہ آپ کے ساتھ لوگ کیا کر رہے ہیں؟ مجھے کوئی سمجھ نہیں آ رہا۔ تو اس نے کہا کہ یہ میرا خود حکم ہے کہ میرے ساتھ ایسا کیا جائے، تو یہ اپنی جگہ ٹھیک کر رہے ہیں۔ اس نے کہا کہ نہیں، مجھے کھل کے جو ہے مسئلہ بتاؤ کہ ایسا تم کیوں چاہ رہے ہو۔ تو اس نے کہا کہ یار ہوا یہ کہ میں پرسوں کی رات دریا پہ تھا، وہ بزرگ اکثر دریا پہ رہتا تھا نا، وہاں پہ مجاہدہ کرتا تھا، اللہ اللہ کرتا تھا دنیا سے کٹ ہو کے۔ اس نے کہا کہ پرسوں میں بیٹھا تھا کہ اچانک بارش جو ہے وہ آنے لگی، شروع ہو گئی بارش۔ تو میں نے اللہ سے اتنا کہہ دیا کہ یا اللہ، شہر والے بارش کی وجہ سے بڑے پریشان ہیں، جانور بھوکے ہیں، تو آپ ادھر تو بارش کر نہیں رہے اور یہاں پہ جو ہے آپ نے دریا میں ہی بارش کو بہانا شروع کر دیا، جہاں پہلے ہی پانی بہت زیادہ ہے۔ تو جب میں نے یہ بات کی تو اللہ تعالیٰ نے کہا کہ تو نے نقص نکالا ہے میری کائنات میں، میرے امر میں سے نقص نکالا ہے، لہذا میں نے تجھے ولایت سے معزول کر دیا ہے، تمہارے پاس جو نور تھا، روحانی تھی، وہ میں نے چھین لی ہے۔ تو میں اس بزرگ نے کہا کہ اپنے آپ کو سزا کے لیے یہ کہہ رہا ہوں کہ میں نے ایسا کیوں کہہ دیا۔ تو یہ جو آپ کائنات میں سے نقص نکال رہے ہوتے ہیں، یا اللہ تم نے زیادہ بارش کیوں دے دی، تھوڑی سی دے دیتے تو انڈیا اور پاکستان میں سیلاب جو ہے وہ نہ آتے، یا اللہ سردیوں کا موسم اچھا تھا، گرمیاں کیوں پیدا کر دی۔ حالانکہ اس کا آپ کی ذات سے تعلق ہی نہیں ہوتا نا، یہ تو کائنات کے نظام ہیں، اللہ کے فیصلے ہیں۔ اس بندے کو آپ نے یا اللہ 5 بیٹے جو ہے وہ دے دیے اور یہ والدین جو ہے ان کی قدر بھی نہیں کر رہے، اور دوسرا قدر والا تھا اس کو آپ نے ایک بھی نہ دیا۔ تو یہ سب کہنا بند کریں یار، اپنی تجویزیں جو ہے وہ اپنے پاس رکھیں، بندہ بنیں، یہ فلسفیاں نہ جھاڑیں، ٹھیک ہے۔ تیسری چیز جس سے روحانیت جو ہے انسان سے چھین لی جاتی ہے، اس کے بارے میں اللہ تعالیٰ قرآن کریم میں ارشاد فرماتا ہے، کیا آپ نے اس شخص کو دیکھا کہ جس نے اپنی نفسانی خواہشات کو معبود بنا رکھا ہو؟ کیا آپ نے دیکھا اس شخص کو کہ جس نے اپنے نفس کی خواہشوں کو اپنا مولا بنا لیا ہو؟ گویا نفس کی خواہشات کی پیروی کرنا طریقت اور روحانیت میں شرک ہے۔ نبی کریم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے فرمایا، تم اپنی خواہشات سے اسی طرح ڈرتے رہا کرو کہ جس طرح تم اپنے دشمنوں سے ڈرتے ہو، کیونکہ انسان کے لیے خواہشات کی پیروی اور زبان کے نتائج سے بڑا کوئی دشمن نہیں ہے۔ مولا علی فرماتے ہیں کہ مجھے تمہارے بارے میں سب سے زیادہ 2 چیزوں کا خوف رہتا ہے، خواہشات نفس کی پیروی اور طویل امید کا ہونا۔ سامعین کرام، خواہشات نفس انسان کی روحانیت کو اس طرح ختم کر دیتے ہیں جس طرح کہ آگ خشک لکڑی کو جلا دیتی ہے۔ تو آخر میں دعا ہے کہ اللہ تعالیٰ ہمیں ان تینوں چیزوں سے بچنے کی توفیق عطا فرمائے۔ انشاءاللہ تعالیٰ ملتے ہیں ایک نئے موضوع میں، تب تک اللہ نگہبان۔